अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि नादिया हुसैन पाकिस्तान की मशहूर मॉडल हैं, एक्ट्रेस हैं। उनके जो शौहर हैं वो एक बहुत बड़े फ्रॉड के अंदर पकड़े गए हैं। पाकिस्तान के हसास इदारे ने उनको अपनी तहवील में ले लिया है और उन्होंने तहवील में आने के बाद क्या-क्या चीज़ें बताई हैं, क्या-क्या चीज़ें शॉकिंग सामने आई हैं, कितने बड़े फ्रॉड में वो मुलव्विस थे और उनके खिलाफ जो एफआईआर है उसके मतन में क्या कुछ दर्ज है, क्या उनका जिस्मानी रिमांड ले लिया गया है या नहीं ले लिया गया है और इस वक्त उनके घर वालों पर क्या गुजर रही है। आया आतिफ खान ने शुरू में इनिशियली जो इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस है उसमें इदारों के साथ उन्होंने ताउन किया है या नहीं किया है और उनके खिलाफ जिन लोगों ने केस दायर किए हैं वो कौन लोग हैं, ये तमाम तफसीलात आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए जनाब वन बाय वन मैं आपको इसकी डिटेल देती हूँ। तो सबसे पहले आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ अदाकारा हैं नादिया हुसैन, आप लोग जानते हैं, मॉडल रह चुकी हैं। उनके जो शोहर नामदार हैं जी आतिफ खान, उनको फाइनली गिरफ्तार कर लिया गया है और इसकी जो तफसीलात हैं उसके अकॉर्डिंगली आपको बताऊं कि उनके शौहर को आज जो है वो एफआईए का जो हसास इदारा है उन्होंने गिरफ्तार किया है। और गिरफ्तार क्यों किया है, कैसे किया है, इसके बारे में भी आपको तफसीलात से आगाह करती हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको पूरी डिटेल बताऊँ, एक चीज़ मेंशन कर दूँ कि आपको पता है कि कराची से इस वक्त जो है दूसरा केस भी अरमगान वाला, मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस वाला भी चल रहा है। और आपको पता ही है कि अरमगान का जो मंशियात वाला केस चल रहा है उसमें ये जो सप्लाई करते थे मंशियात, ये पूरे डीएचए कराची को भी करते थे, साथ में ये जो वहाँ पे इंडस्ट्री है, हमारी फिल्म इंडस्ट्री है, ड्रामा इंडस्ट्री है, उसको भी ये सप्लाई करते थे। और मैंने आपसे प्रॉमिस किया हुआ था कि आने वाले दिनों में जो बड़े बड़े सियासतदान और शोबिज़ की शख्सियात के नाम इसमें निकलेंगे मैं आपके सामने रखूंगी। तो यहाँ पर एक चीज़ मेंशन कर दूं कि बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि जिस तरह साजिद हसन का बेटा जो है वो पकड़ा गया था शोबिज़ इंडस्ट्री से, तो शायद इनके जो शौहर नामदार का नाम आया है, क्योंकि एक दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि एफआईए उसकी भी तहकीकात कर रही है। तो बहुत सारे लोग समझ रहे हैं कि उस केस में इनके शौहर जो हैं वो गिरफ्तार हुए हैं। तो आपको बता दूं कि नहीं, इनके शौहर जो हैं उस केस में नहीं बल्कि एक बहुत बड़े फ्रॉड के केस में जो है वो पकड़े गए हैं। इससे पहले भी आपको याद होगा पाकिस्तान की एक मशहूर और मारूफ अदाकारा आयशा सना जो हैं वो लोगों के साथ फ्रॉड करके भागी हुई हैं। बहरहाल अब मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले कि ये जो नादिया हुसैन के शौहर हैं आतिफ खान, इनको एफआईए के इदारे ने क्यों गिरफ्तार किया है। तो तफसीलात के मुताबिक जो एफआईए है उन्होंने कॉरपोरेट क्राइम सर्कल जो है, कॉरपोरेट का जो क्राइम सर्कल का एक पूरा इदारा है, उन्होंने डिफेंस फेज 6 है जी कराची के अंदर, उसमें अदाकारा नादिया हुसैन का घर है, वहां पर छापा मारकर उनके शौहर को यानी आतिफ खान को आज जो है वो गिरफ्तार किया है। एफआईए के जो जराए हैं उनका ये कहना है कि आतिफ खान इस वक्त 54 करोड़ रुपए से जायद फ्रॉड के अंदर जो है वो मुलव्विस हैं। यानी कि उन्होंने बहुत सारे लोगों के साथ बड़े बड़े लेवल के फ्रॉड्स किए हैं। 54 करोड़ रुपए कोई छोटी रकम नहीं है, बड़ी रकम है। और ये फ्रॉड कहा जा रहा है कि पिछले काफ़ी अरसे से चल रहा था। 54 करोड़ रुपया ये लेकर जनाब जी उन लोगों को झूठी तसल्लियां दे रहे थे जिनके पैसे इन्होंने देने थे। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो कॉरपोरेट मालियाती धोखा होता है ये कोई छोटे लेवल का धोखा नहीं है। इसमें जितने भी इन्फ्लुएंस्ड लोग थे, जो बड़े बड़े लोग थे, उन सब के साथ ये धोखा हुआ है। कॉरपोरेट मालियाती धोखाधड़ी का इल्ज़ाम जो है वो अब उनके ऊपर फाइनली लगा कर उनको गिरफ्तार किया गया है। ये जो कार्रवाई हुई है ये निजी बैंक सिक्योरिटीज़ के जो ग्रुप के जो हेड्स हैं, उन सब ग्रुप के हेड्स जो हैं उन्होंने शिकायत लगाई इनकी, और उस शिकायत के ऊपर फाइनली जो है इनके शौहर को गिरफ्तार किया गया। आतिफ खान जो हैं वो निजी बैंक सिक्योरिटीज़ के साबिक सीईओ भी रह चुके हैं और उन्होंने ज़ाती कारोबार के लिए बैंक फंड्स का गलत इस्तेमाल भी किया। आपको बताऊं कि जो नादिया हुसैन है, जो इनकी बीवी हैं, वो आजकल यूट्यूबर भी हैं और उन्होंने भी कुछ ही दिन पहले अपना बहुत लेविश किस्म का घर जो है उसका भी होम टूर दिया था। और इनके जो शौहर हैं वो बैंकिंग सेक्टर से हैं। ये बहुत कम लोग जानते थे क्योंकि ज़्यादातर लोग जो हैं वो नादिया हुसैन की जो एक्टिविटीज़ हैं मीडिया के अंदर उससे ज़्यादा वाकिफ़ हैं। साथ ही आपको बता दूं कि मुलजिम ने माली बद इंतज़ामी छुपाने के लिए कंपनी रिकॉर्ड के अंदर हेरा फेरी भी की, यानी कि 54 करोड़ रुपए का ना सिर्फ फ्रॉड किया बल्कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर जो है ये एक बड़ा फ्रॉड गिना जाता है। साथ ही उन्होंने फंड्स का नाजायज़ और गलत इस्तेमाल किया और फिर उन फंड्स की जो रिकॉर्ड था उसमें भी हेरा फेरी की और उसको भी गलत जो है वो किया। ज़राए के मुताबिक मुलजिम ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो थी
ان میں اور دیگر جو جعلی دستاویزات ہیں وہ بھی تیار کر کے رکھی ہوئی تھیں. یعنی کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جتنی بھی ہمارے اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں بینکنگ سیکٹر کے اندر, اس کے اندر بھی ہیرا پھیری کی ہوئی تھی, ان کو جعلی بنایا ہوا تھا, اور دستاویزات جو ہیں وہ بھی جو جعلی ہیں وہ بنا کے رکھی ہوئی تھیں, اور فراڈ کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر انہوں نے جعل سازی بھی جو ہے وہ کی تھی. عاطف جو ہیں وہ اس وقت اداروں کی تحویل میں ہیں, ان سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے, اور آپ کو بتاؤں کہ ان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ بھی منظور کر لیا گیا ہے. اچھا, اس کی اگر آپ کو میں مزید تفصیلات دوں تو میں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ ایف آئی اے جو حکام ہیں ان کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ کارپوریٹ کرائم سرکل کراچی کے اندر جو ہے ایف آئی آر جو ان کے اوپر کٹی ہے, ان کے شوہر کے اوپر نادیہ حسین کے, اس کا جو نمبر ہے وہ ہے 9/25, اور مقدمے کے مطابق جو ہے وہ ملزم کے خلاف نجی بینک کے گروپ ہیڈز کی شکایت کے اوپر فوجداری انکوائری جو ہے وہ شروع کی گئی ہے. اور آپ کو بتاؤں کہ تحقیقات کے دوران لگ بھگ کروڑوں کا جو غبن ہے وہ ثابت ہوتا بھی نظر آ رہا ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان کا ریمانڈ لے لیا گیا ہے جسمانی. مقدمے کے مطابق جو ہے وہ بینک کے سی ای اوز اور دیگر جو لوگ ہیں انہوں نے ملزم کے لیے سہولت کاری بھی کی ہے. یعنی کہ یہ جو ملزم تھا اس کے ساتھ بہت سارے بینکنگ سیکٹر کے لوگ جڑے ہوئے تھے جو اس کے لیے سہولت کاری کرتے تھے, تاکہ فراڈ جو ہے اس کو بڑے لیول پر پھیلایا جا سکے, اور ملزم نے قواعد کی مجرمانہ خلاف ورزی اور اختیارات کا غلط استعمال بھی کیا ہے, یہ بھی لکھا گیا ہے اس کے اندر. اور ملزم نے دھوکہ دہی اور کھاتوں میں کانٹ چھانٹ کر کے کمپنی کے فنڈز کو قواعد کے خلاف بھی استعمال کیا ہے. اور آپ کو بتاؤں کہ جو لیجرز ہوتے ہیں بینک کے, اس میں بھی انہوں نے ہیرا پھیری کی ہوئی ہے, اور مالیاتی اکاؤنٹس کو غلط طریقے سے نہ صرف بنایا ہے بلکہ رپورٹس میں جعل سازی بھی کی ہے. عاطف محمد خان جو ہیں وہ نجی بینک کے سیکیورٹیز پرائیویٹ لمیٹڈ کے سابق سی ای او رہ چکے ہیں, اور نادیہ حسین اور عاطف خان کی جو شادی ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ 2003 میں ہوئی تھی, اور ان کے جو ہیں وہ 4 بچے بھی ہیں. بات کریں اگر نادیہ حسین اور ان کے شوہر کی بائیوگرافی کے بارے میں, تو آپ کو بتا دوں کہ نادیہ حسین 11 جنوری 1979 کو پیدا ہوئی تھیں, اور وہ پاکستان کی معروف ٹیلی ویژن کی اداکارہ رہ چکی ہیں, میزبان رہ چکی ہیں, پاکستان کی سپر ماڈل رہ چکی ہیں, کاروباری شخصیت اور فیشن ڈیزائنر بھی ہیں. انہیں پاکستان کی پہلی سپر ماڈل کے طور پہ بھی جانا جاتا ہے. اگر ہم ان کے کریئر کی بات کریں تو سن 2000 میں ماڈلنگ کے میدان میں انہوں نے قدم رکھا تھا, اور وہ واحد پاکستان کی ایسی ماڈل تھیں جنہیں رضوان بیگ نے جو سرجیوا فیشن ویک ہے اس کے لیے بھی منتخب کیا تھا. بطور اداکارہ انہوں نے مختلف ڈراماز میں کام کیا, اور نادیہ جو ہیں وہ دانتوں کی ڈاکٹر بھی رہ چکی ہیں, ایک سیلون کی مالک بھی ہیں, اور ان کا اپنا لان کا اور جوتوں کی کلیکشن کا ایک برانڈ بھی ہے جسے وہ رن کرتی ہیں. اگر ہم بات کریں ان کی ذاتی زندگی کی تو آپ کو بتاؤں نادیہ حسین جو ہے ان کی شادی 2003 میں عاطف خان سے ہوئی تھی, اور ان کے جو شوہر ہیں اس وقت وہ ایک انویسٹمنٹ بینکر تھے, اور ان کے 4 بچے بھی ہیں. اپنی شادی کے بارے میں نادیہ حسین نے بتایا تھا کہ انہوں نے سٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کی تھی, اور عاطف ان کے بروکر تھے, اور بعد میں پھر ان کی شادی جو ہے وہ ہو گئی تھی. اور اب ان کے شوہر کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ وہ بروکر نہیں بلکہ ایک بہت بڑے مالیاتی فراڈ سٹر بھی نکلے ہیں, فراڈ کرتے ہیں وہ. اور عاطف جو ہیں بقول نادیہ حسین کے کہ انہوں نے ہی ان کو پیشکش کی تھی شادی کی, اور کہا تھا کہ اگر وہ ان کے پیسے کو دگنا کر دیں گے تو کیا نادیہ ان کو کھانے پر لے جائیں گی, جس کے بعد ان کی دوستی جو ہے وہ محبت میں بدل گئی تھی, اور انہوں نے ان سے شادی کر لی تھی. نادیہ حسین کی زندگی اور کریئر پاکستان میں خواتین کی خود مختاری کے حوالے سے تو ہے, لیکن اگر ہم بات کریں ان کے شوہر کے ماضی کی کہ کس طرح سے انہوں نے نادیہ حسین سے بھی شادی کی تھی, کس طرح سے وہ ان کے بروکر رہ چکے ہیں, کس طرح سے انہوں نے ان کو بتایا کہ آپ کا پیسہ جو ہے وہ ڈبل کر دوں گا تو کیا آپ مجھے کھانے پہ لے جائیں گی, اور پھر اس کے بعد اس ڈیٹ کے بعد ان کا محبت میں رشتے کو بدلنا اور پھر شادی کرنا. بہرحال اب یہ جو معاملہ ہے یہ بہت ہی گھمبیر ہوتا نظر آ رہا ہے. یہ چھوٹی موٹی جعل سازی اگر ہوتی تو شاید ان کے شوہر بچ بھی جاتے یا ان کی کوئی ضمانت ہو بھی جاتی, لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ جس طرح ارمغان کیس کے اندر بہت بڑی اس وقت ادارے جو ہیں وہ پوری طرح سے تفتیش کر رہے ہیں, بالکل اسی طرح سے یہ بینکنگ سیکٹر کا ایک بڑا 54 کروڑ کا فراڈ ہے جو کہ ابھی 54 کروڑ کا نظر آ رہا ہے. بعد میں جب اس کے اندر اور بھی چیزیں کھلیں گی اور مزید مالی بے ضابطگیاں سامنے آئیں گی تو یہ کیس کہاں کا کہاں پہنچ جائے گا. تو اس حوالے سے بھی جیسے جیسے فردر ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو اس سے آگاہ کرتی رہوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ نگہبان.